बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक में मज़कूर अजीब व गरीब वाक़यात में से एक ऐसा अजीब व गरीब और इबरतनाक वाक़या कि जिसका जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में फरमाया है। इस नाफरमान कौम की मिसाल अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक की सूरह यासीन के अंदर निशान इबरत के तौर पर बयान फरमाई है। दोस्तों, ये एक ऐसी बदबख्त कौम का वाक़या है कि जिस कौम को कुरान पाक ने अस्हाबुल करिया के नाम से पुकारा है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अस्हाबुल करिया कौन सी बदबख्त और नाफरमान कौम थी और ये कौम कहाँ पर आबाद थी। ये कौम किस तरह अपने ईमान से फिरकर अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान कौम बन गई और अल्लाह तबारक व तआला के अंबियाए किराम को झुठलाने लगी और मासला उनको कत्ल करने की धमकियां देने लगी। और फिर जब ये कौम काबिल हिदायत ना रही और हद से ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान बन गई, तो किस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने उस कौम पर अपना दर्दनाक अजाब नाज़िल फरमाया और किस तरह हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने उस कौम पर आसमान दुनिया से एक ऐसी खौफनाक चीख मारी कि जिसके नतीजे में ये कौम के तमाम हलाक हो गई और राख का ढेर बन गई। दोस्तों, इस इबरतनाक और ईमान अफरोज वाक़े को सुनने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, कुरान पाक की तारीख ऐसी कौमों से भरी पड़ी है कि जिन कौमों ने अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया किराम को झुटलाया और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन कौमों पर ऐसे ऐसे दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाए और उन कौमों को सफ़े हस्ती से मिटा दिया। फिर इन्हीं कौमों का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में फरमाया है ताकि आगे आने वाली कौमें इन कौमों से इबरत हासिल करें। इन्हीं कौमों में से एक कौम जिस पर अल्लाह तबारक व तआला का अजाब नाजिल किया गया अस्हाबुल करिया भी है। इस कौम का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक की सूरह यासीन के अंदर फरमाया है। जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाता है, और आप उनके सामने एक बस्ती वालों का किस्सा बयान कीजिए जबकि उस बस्ती की तरफ कई रसूल आए। दोस्तों, असहाबुल करिया नाफरमान कौम मुल्क शाम के करीब अंताकिया नामी बस्ती के अंदर आबाद थी और ये बस्ती आज के तुर्की के करीब वाक़ है। इस कौम का एक बादशाह था जो अल्लाह तबारक व तआला का नाफरमान था और बुत परस्ती और गुमराही के अंदर मुब्तला था। इसी तरह उस बादशाह की कौम भी अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान और बुत परस्त थी। उस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले बनी इसराइल के अंबिया किराम में से दो अंबिया किराम को माबूस फरमाया। जैसे कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह यासीन के आयत नंबर 14 में कुछ यूं इरशाद फरमाता है, और जब हमने उनके पास दो रसूलों को भेजा एक ही वक्त में, दोनों नबियों ने उनको दावत हक पेश की, तो उन लोगों ने पहले दोनों अंबिया किराम को झुटलाया। फिर हमने तीसरे नबी के साथ उन लोगों की तायद की। फिर इन तीनों अंबिया किराम ने अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुंचाया और फरमाया कि हम तुम्हारी तरफ भेजे गए हैं। दोस्तों, असहाबुल करिया दुनिया की वो वाहिद और बदबख्त कौम थी कि जिस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बैक वक्त तीन अंबिया किराम को माबूस फरमाया, लेकिन इसके बावजूद इस कौम ने इन तीनों अंबिया किराम को झुटलाया और इसी तरह अपने कुफर, शिर्क और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों पर डटे रहे। बास रिवायात के मुताबिक इन तीनों अंबिया किराम के नाम ये हैं: सादिक, सदूक, शलून थे। दोस्तों, इन तीन अंबिया किराम ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक अपनी कौम को हिदायत की तरफ बुलाया और अल्लाह तबारक व तआला की वाहिदनियत पर ईमान लाने के लिए कहा और बुत परस्ती से मना किया। इसी तरह जब इन तीनों अंबिया किराम ने अपनी कौम को अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम सुनाया, तो उस कौम के कुछ बदबख्त लोग उन अंबिया किराम को झुटलाते हुए कहने लगे कि तुम तो हमारे जैसे इंसान हो और तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से कोई चीज़ नहीं आई, तुम झूठ बोलते हो। उस वक्त अंबिया किराम ने अपनी कौम से इरशाद फरमाया कि हमारा काम तो तुम लोगों को हिदायत की तरफ बुलाना और अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम पहुंचाना है। हिदायत देना अल्लाह तबारक व तआला का काम है। अगर तुम लोग अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर ईमान ले आओगे और कुफर, शिर्क और बुत परस्ती से बाहर निकल कर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने लगोगे, तो दोनों जहानों की नेमतें हासिल करोगे। अगर तुम लोग बुत परस्ती और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियों से बाज ना आए, तो पहली कौमों की तरह अल्लाह तबारक व तआला तुम पर भी अपना अजाब नाजिल फरमाएगा और तुम लोगों को सफाई हस्ती से मिटा देगा। दोस्तों, इसी तरह जब अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया किराम ने अपनी कौम को बार बार दावत हक दी और अल्लाह तबारक व तआला की वहनीयत की तरफ बुलाया, तो ये लोग तंग आकर अपने अंबिया किराम से कहने लगे कि हम तो तुम लोगों को मनहूस समझते हैं, अगर तुम लोग इस काम से बाज ना आए तो हम ज़रूर तुम्हें कत्ल कर देंगे और तुम लोगों को हमारी तरफ से ज़रूर तकलीफ पहुंचेगी। दोस्तों, इसी तरह ये बदबख्त कौम अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया किराम की तौहीन करने लगी और उनको मनहूस कहने लगी और उनको कत्ल करने की धमकियां देने लगी।
تو ان کے اس عمل پر انبیاء کرام نے اپنی قوم کو جو جواب دیا اس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں کچھ یوں بیان فرماتا ہے۔ سورہ یاسین کی آیات نمبر 19 کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ تمہاری نحوست تمہارے ساتھ ہی ہے، کیا تم لوگ اس بات کو نحوست سمجھتے ہو کہ تم لوگوں کو ہدایت کی طرف نصیحت کی جائے، بلکہ تم لوگ حد سے بڑھنے والے ہو۔ دوستوں، یہ ایک ایسی بدبخت اور نافرمان قوم تھی کہ جنہوں نے سابقہ قوموں کی تمام حدوں کو توڑ دیا اور سابقہ قوموں سے کہیں زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیوں میں آگے بڑھ گئے۔ لیکن اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء کرام مسلسل اپنی قوم کو دعوت حق دیتے رہے اور ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ڈراتے رہے کہ تم لوگوں نے سابقہ قوموں کی تمام حدوں کو پار کر دیا ہے، اور جب کوئی قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمان ثابت ہو جاتی ہے اور حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہے تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم پر اپنا عذاب نازل کر دیتا ہے۔ ابھی وقت ہے، تم لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹ آؤ اور اپنی نافرمانیوں سے باز آ جاؤ اور بت پرستی کو چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے لگ جاؤ۔ دوستوں، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ تین انبیاء کرام اپنی قوم کو واضح و نصیحت فرما رہے تھے کہ اسی دوران ایک شخص اس مجلس میں آیا جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے آثار کو محسوس کر لیا تھا۔ دراصل یہ شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندوں میں سے ایک نیک بندہ تھا کہ جس نے اپنے آپ کو اس دنیا سے الگ کر لیا تھا، کہ اس دنیا سے دور ایک غار کے اندر بیٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کیا کرتا تھا۔ جب اس شخص نے محسوس کیا کہ یہ قوم سابقہ قوموں کی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمان ہو چکی ہے اور اس قوم کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے تین انبیاء کرام کو معبوس فرمایا ہے، لیکن اس قوم نے اپنے تینوں انبیاء کرام کو جھٹلایا ہے اور ہدایت کی طرف آنے کے بجائے یہ قوم اسی طرح اپنے گناہوں کے اندر مبتلا ہے۔ چنانچہ وہ شخص جس کا نام حبیب نجار تھا، یہ اس قوم کی طرف آیا اور اپنی قوم کو سمجھانے لگا، جیسے کہ اس منظر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ یوں ارشاد فرماتا ہے، اور ایک شخص بستی سے دوڑتا ہوا آیا اور اس نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم، تم ان رسولوں کی پیروی کرو جو تم لوگوں کو ہدایت کی طرف بلاتے ہیں اور تم سے کسی اجر کا سوال نہیں کرتے، یہ تو صرف ہدایت کی طرف بلانے والے ہیں۔ دوستوں، اسی طرح یہ شخص اپنی قوم کو سمجھانے لگا اور ان کے جھوٹے خداؤں کو اور بتوں کو جھوٹا کہنے لگا۔ اس شخص کی یہ بات سن کر یہ قوم تحش میں آ گئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نیک بندے سے کہنے لگی، کیا تو بھی ان لوگوں کے ساتھ ہے؟ اس کے بعد اس بدبخت قوم نے اس شخص کو پکڑ لیا اور اس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا اور اس کے اوپر چڑھ کر کودنے لگے، یہاں تک کہ اس کو مار مار کے ہلاک کر دیا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ یہ قوم اس شخص کے پیٹ پر چڑھ کر کودنے لگی، یہاں تک کہ اس شخص کی آنتیں باہر آ گئی اور بالآخر اس قوم نے اس شخص کو شہید کر دیا۔ دوستوں، روایات میں آتا ہے کہ ادھر یہ شخص شہید ہوا اور ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً اس شخص کو جنت کے اندر داخل فرما دیا، جیسے کہ اس منظر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کی سورہ یاسین کی آیات نمبر 26 میں کچھ یوں ارشاد فرماتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جا جنت میں داخل ہو جا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شخص کو فوراً ہی جنت کے اندر داخل کر دیا، اور جیسے یہ شخص جنت میں داخل ہوا تو کہنے لگا کہ کاش میری قوم کو بھی اس بات کا علم ہو جاتا اور وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی واحدانیت پر ایمان لے آتے اور وہ بھی جنت میں داخل ہو جاتے، اور میرے پروردگار تو نے مجھے بخش دیا اور مجھے عزت کے ساتھ نوازا۔ دوستوں، اسی طرح جب اس قوم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس ولی کو قتل کیا اور اپنی نافرمانیوں سے باز نہ آئے اور اسی طرح اپنے کفر شرک اور بت پرستی کے اندر مبتلا رہے، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم فرمایا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک ایسی زوردار چیخ ماری جس کے نتیجے میں یہ سب کے سب لوگ ایک دم سے ہلاک ہو گئے اور ایک دم سب کے سب راکھ بن گئے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نافرمان قوم کو ہلاک و برباد کر دیا اور ان کے نام و نشان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔